Before niqab, I ask myself one question: Am I doing this for Allah or for people? By the way, ये मेरी अपनी real story है. How I transformed myself from casual modern girl to choosing niqab. I was just a normal modern girl, casual dressing, dupatta, routine life, and I had never imagined मैं कभी इस तरह से नकाब करने लगूंगी. I am starting from very beginning, and I am sure that at the end of this video your way of thinking and your perspective will change, and maybe inshallah you will feel convinced about niqab. ओके मैं यूनिवर्सिटी से फ्री हुई और विद इन 2 मंथ्स मैंने एक कॉलेज ज्वाइन किया. और उस टाइम मेरी ड्रेसिंग बिल्कुल नॉर्मल थी, कैजुअल ड्रेसिंग और दुपट्टा बस एक फॉर्मल सी चीज़ लगती थी. मैं एक मॉडर्न फेमिनिन गर्ल थी जो सोसाइटी के फ्लो के साथ चल रही थी, और मज़े की बात मैं इसमें बड़ी कंफर्टेबल थी, बड़ी चिल मोड में थी. लेकिन वो कहते हैं ना, इंसान अपनी कंपनी जैसा हो जाता है. आपकी कंपनी बहुत मैटर करती है, और ये बिल्कुल सच बात है. असल जो कहानी स्टार्ट होती है ना, वो यहाँ से हो रही है. मैं जहाँ पे जॉब करती थी वहाँ पे मेरी कॉलीग्स में जो हमारा ग्रुप था ना, उसमें 5 मेंबर्स थी, और उनमें से 4 प्रॉपर निकाबी थी. अबाया, नकाब, मोडेस्टी, एज यू नो. लेकिन मैं टोटली अलग थी. जब भी हम साथ बैठती थी वो हमेशा मुझे कहती थी, तुम नकाब क्यों नहीं स्टार्ट करती. मैं बस अपनी मॉडर्न लाइफ और फैशन ट्रेंड्स इन सब में बड़ी सेट कंफर्टेबल थी. और ऑनेस्टली मुझे कभी फील ही नहीं होता था मुझे पर्दा करना चाहिए. और सबसे बड़ी बात, मैं दीन से भी बहुत दूर थी, इसलिए शायद कोई हिदायत वाली बात दिल पे असर ही नहीं करती थी. और मैं एज यूजुअल मजाक में उड़ा देती थी, मुझसे नहीं होगा या मेरे लिए नहीं है, कोई भी बहाना. और 1 साल ऐसे ही गुजर गया. फिर एक दिन मेरी एक फ्रेंड ने मुझे कहा, ठीक है, अगर तुम नकाब नहीं करना चाहती तो रहने दो, लेकिन कम अज़ कम अबाया पहनना स्टार्ट कर दो. अच्छा, वो इस हद तक चाहती थी कि मैं नकाब करना स्टार्ट कर दूं. वो मुझे अहादीस, कुरानी आयात, हर तरह से कन्विंस करने की कोशिश करती थी. और फाइनली पहली दफ़ा, पहली बार उन बातों ने मुझे इम्प्रेस किया, मुझ पे असर हुआ. लेकिन सच बताऊं, वो असर भी सिर्फ एक हद तक ही था, और बस कुछ ही टाइम के लिए था. मैंने सोचा, ओके, इतना कह रही हैं तो अबाया पहन ही लेती हूँ. उसके पीछे कोई स्ट्रॉन्ग नीयत नहीं थी, और ना ही कोई क्लैरिटी थी, और ना ही मैं इस चीज़ को कंटिन्यू करने वाली थी. मैं घर आई, मैंने अपनी अम्मी से बात की, मुझे अबाया पहनना है. और मेरी अम्मी, शी वॉज शॉक्ड. तुम्हारे दिमाग में ये ख्याल कैसे आया? क्योंकि वो मुझे जानती थी, मेरी कंफर्ट, मेरी नेचर. तो मैंने बताया, मेरे ग्रुप में सब अबाया पहनती हैं तो मैं भी पहनूंगी. और उन्होंने क्लियरली मना कर दिया, क्योंकि उन्हें पता था अगर मैं ये अपनी फ्रेंड्स के कहने पे कर रही हूँ या फिर उनको देख के कर रही हूँ तो फिर कुछ दिनों बाद मैंने छोड़ देना है. इसलिए उन्होंने कहा रहने दो, क्योंकि ये मजाक नहीं है, कभी कर लो और कभी छोड़ दो. मैंने भी कहा ओके फाइन. लेकिन दिमाग में एक बात आ गई थी, एंड आई एम लिटरली वेरी कंफ्यूज्ड. आखिर सही क्या है, मुझे करना चाहिए या नहीं? और अगर मैं इस टाइम नकाब पे शिफ्ट हो गई तो लोग क्या कहेंगे? सो मैनी क्वेश्चंस. और सब मुझसे रिलेट करेंगी जिन्होंने भी बहुत बाद में इस चीज़ को रियलाइज़ किया और सोचा कि मुझे हिजाब या नकाब करना चाहिए. बड़ी अजीब सी सिचुएशन बन जाती है. अच्छा, इस टाइम मेरे दिल में एक बात आ चुकी थी कि मुझे ये करना है, लेकिन माइंड में वही बातें आती थी जो सबके माइंड में आती हैं. लोग क्या कहेंगे? उफ, आखिर क्या करें इन लोगों का? क्योंकि हमारी सोसाइटी में ना, जब भी कोई अच्छा काम करने की कोशिश करता है उससे भी क्रिटिसाइज़ किया जाता है. अब बड़ा पर्दा करना शुरू हो गई है, बड़ी परहेजगार बन रही है. और मैं भी बस ये सब सोचती रहती थी. खैर, ऐसे ही दिन गुजरते गए. सोच थी लेकिन कोई स्टेप नहीं ले रही थी. ओके फाइनली यहाँ पे एक ट्विस्ट आता है. और एक दिन, मुझे आज भी याद है, मैंने नया ड्रेस पहना था और सबसे बड़े ही अच्छे कॉम्प्लीमेंट्स मिले, बहुत प्यारी लग रही हो. और ऑनेस्टली तारीफ सुन के हर लड़की खुश हो जाती है, इट्स नेचुरल. और मैं भी बस उसी फॉर्म में थी. लेकिन अचानक मेरी एक फ्रेंड बोली, हर नेम वाज आयशा, तुम अपनी खूबसूरती हर किसी को क्यों दिखाती फिरती हो? इसे अपने महरम के लिए छुपा के रखो ना. एंड आई वॉज, दिस सेंटेंस हिट्स डिफरेंट. जैसे कोई बात दिल पे लगती है ना. ओह, आई एम मुस्लिम एंड आई बिलीव ऑन अल्लाह. आई फील अचानक जैसे किसी ने हफलत से जगा दिया हो. मैं बिल्कुल चुप हो गई. मैंने कोई जवाब नहीं दिया, किसी से कोई बात नहीं की. लेकिन दिल बहुत हैवी सा हो गया था, एंड फीलिंग गिल्टी. क्या मैं अल्लाह को डिसोबे कर रही हूँ?
گھر آ کر میں نے ظہر کی نماز پڑھی اور وہیں جائے نماز پہ بیٹھے میں نے خود سے وعدہ کیا اب مجھے نقاب کرنا ہے، اور کسی کے کہنے پہ نہیں، صرف اللہ کے لیے۔ میں نے اللہ کے سامنے کنفیس کیا، یا اللہ میں پردہ کروں گی صرف آپ کی اطاعت کے لیے، کیونکہ یہ آپ کا حکم ہے۔ اور میں نے گھر میں بھی بتا دیا اب سے میں نقاب کروں گی اور یہ میرا فائنل ڈیسیجن ہے اور کبھی چینج نہیں ہوگا۔ اینڈ آنیسٹلی آئی واز ویری ایکسائٹیڈ۔ میری امی کو اب بھی یقین نہیں تھا کہ میں کنٹینیو رکھ پاؤں گی، لیکن انہوں نے مجھے ایک بات کہی، اگر پردہ شروع کر رہی ہو تو پھر چھوڑنا نہیں ہے، یہ سوچ لو۔ اور بس وہ دن تھا 2021 میں نے سٹارٹ کیا، اور اب 2026 ہے، آلموسٹ 5 ایئرس۔ اس دن کے بعد مجھے کبھی یہ خیال نہیں آیا لوگ کیا کہیں گے، کیا سوچیں گے میرے بارے میں، کیونکہ مجھے ایک ڈائریکشن مل گئی تھی اور جس کو مجھے فالو کرنا تھا۔ اینڈ دیٹ واز دا بیسٹ ڈیسیجن آف مائی لائف، الحمد للہ۔ آئی ایم سو پراؤڈ ٹو مائی سیلف ٹو ٹیک دس ڈیسیجن۔ اور اس کے بعد میں نے ریسرچ سٹارٹ کی، میں اور جانا چاہتی تھی اباؤٹ پردہ ان اسلام تھرو قرآن، احادیث اور علماء کی ایکسپلینیشنز۔ ایک دن میں آیت حجاب پڑھ رہی تھی، میں نے غور کیا، اور جب یہ آیت شروع ہوتی ہے نا، وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ، اور مسلمان عورتوں کو حکم دو۔ اللہ یہ کسی غیر مسلم عورت کے لیے نہیں کہہ رہے، اللہ تعالیٰ مسلمان عورت کو مخاطب کر کے کہہ رہی ہیں، اے مسلمان عورتوں، اے مومن عورتوں، صدقے دل سے تسلیم کرتے ہیں کہ آپ ایمان لے آئی ہیں، آپ مومن ہیں، مسلمان ہیں، تو آپ پردہ کریں گی۔ تو مجھے سمجھ آیا نقاب کوئی کلچر یا کوئی ٹرینڈ نہیں ہے، اٹس موڈیسٹی، اٹس حیا۔ ایگزامپل لائک جیسے ہر جگہ ہر چیز رکھ دینا اس کی ویلیو کم کر دیتا ہے، بالکل اسی طرح خوبصورتی بھی ہر نظر کے لیے نہیں ہوتی۔ اسلام عورت کو محفوظ کرنا چاہتا ہے۔ اور مجھے ایک اور بات سمجھ آئی، نقاب صرف چہرہ ڈھکنا نہیں ہے، نقاب نظر کا پردہ ہے، دل کا پردہ ہے، اور ہماری نیت کا پردہ ہے۔ یہ کسی کو دکھانے کے لیے نہیں، صرف اللہ کے لیے ہوتا ہے۔ اور اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو میرے لیے بھی ہے اور آپ سب کے لیے بھی ہے، پھر چاہے سوسائٹی کچھ بھی بولے یا پھر کوئی کچھ بھی کہے۔ اور اگر آپ میں سے کسی کے دل میں پردے کا خیال آتا ہے نا، تو یقین کرو یہ خیال تمہارا نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے ایک سائن ہے، ایک میسج ہے۔ اس لیے اگر تم ڈیلے کر رہی ہو صرف لوگوں کے ڈر سے، تو اپنے آپ سے صرف ایک بات پوچھنا، مجھے لوگوں کے لیے جینا ہے یا پھر اللہ کے لیے؟ کیونکہ جب تم اللہ کے لیے ایک قدم اٹھاتے ہو تو اللہ تمہارے لیے 1000 راستے آسان کر دیتا ہے۔ اگر تم یہ ویڈیو یہاں تک دیکھ رہی ہو تو شاید یہ بات تمہارے دل سے بھی ریلیٹ کر رہی ہے، اور میں کوئی اسکالر نہیں ہوں، بس تمہارے جیسی ایک نارمل سی لڑکی ہوں جو کبھی کنفیوز تھی، ڈیلے کرتی تھی، لیکن آخر کب تک؟ کہیں سے تو شروعات کرنی ہی ہے، ہمیں اللہ کی طرف ہی لوٹ کر آنا ہے، اگر آج نہیں تو کل سے ہی۔ لیکن اگر دل مانتا ہے نا تو پھر اسے بالکل اگنور مت کرنا، آج سے ہی پردہ سٹارٹ کر دو، بغیر کسی خوف اور ڈر کے، کیونکہ یہ دل کی آواز نہیں ہوتی، یہ اللہ کی طرف سے ایک ریمائنڈر ہوتا ہے۔ آئی ہوپ اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نہ کچھ انسپریشن ملی ہو، اور میں دعا کرتی ہوں اللہ میک دس اسٹیپ ایزی فار یو اینڈ may his mercy be upon all of us. آمین۔